DAA न्यूज, हजारा का सबसे बड़ा न्यूज चैनल। मारूफ माहिर तालीम साबिका प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉमर्स कॉलेज एबटाबाद मर्दान स्वात व बालाकोट प्रोफेसर मंजूरुल हसन दी मुस्लिम एजुकेशन सिस्टम का हिस्सा बन गए। 34 साल खिदमात पर इन्हें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का हिस्सा बनाया गया। मेंबर बोर्ड माहिर तालीम उस्ताजुल असातिज़ा प्रोफेसर मंजूरुल हसन के एजाज में तकरीब का इनेकाद। तकरीब में चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हाजी मोहम्मद असलम, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर इलियास फारूकी, मैनेजिंग डायरेक्टर सलीम हयात, डायरेक्टर स्कूल्स एंड इवेंट्स मोहम्मद हनीफ, डिप्टी डायरेक्टर्स मिसेज रिफत सलीम, डायरेक्टर HR गुफरान मजीद, प्रिंसिपल चिनार कैंपस खुर्शीद अहमद, एडमिनिस्ट्रेटर चिनार कैंपस वकास नूर व दीगर की शिरकत। दी मुस्लिम एजुकेशन फैमिली का बाज़ाब्ता हिस्सा बनने पर CEO दी मुस्लिम एजुकेशन सिस्टम हाजी मोहम्मद असलम ने प्रोफेसर मंजूरुल हसन को एजाजी शील्ड पेश की। इस मौका पर नौ तामीर शुदा कुशादा असेंबली हॉल का इफ्तिताह किया गया। तकरीब का बाकायदा आगाज तलावत कलाम पाक और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। नौ तामीर शुदा हॉल में सरगर्मियों का बाकायदा आगाज कर दिया गया है। CEO हाजी मोहम्मद असलम ने प्रोफेसर मंजूरुल हसन की शमूलियत को खुशाइंद करार दिया। उन्होंने कहा, प्रोफेसर मंजूरुल हसन जैसी शख्सियात मुल्क का असासा हैं। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर इलियास फारूकी ने प्रोफेसर मंजूरुल हसन को दी मुस्लिम एजुकेशन का हिस्सा बनने पर मुबारकबाद पेश की। MD दी मुस्लिम एजुकेशन सिस्टम सलीम हयात ने प्रोफेसर मंजूरुल हसन को इदारे का हिस्सा बनने पर मुबारकबाद दी और इसे इदारे की बेहतरी का सबब करार दिया। आज हमारे दरमियान एक शख्सियत मौजूद हैं। कुछ दिन पहले आपने मुझसे एक बात पूछी थी, ये जो लास्ट आपका सेशन था उसमें, कि सर आप इस फील्ड में कैसे आए। तो मैंने आपको बताया था कि एक शख्स ने मेरा हाथ पकड़ा और एक और शख्स के हाथ में दे दिया और उस शख्स ने मुझे यहाँ पे आपके सामने ला बिठाया। वो शख्स जिसने मेरा हाथ पकड़ा था वो भी यहाँ पे मौजूद है और जिसके हाथ में दिया था आज वो भी यहाँ मौजूद है। मैं सबसे पहले अपने प्रोफेसर मंजूरुल हसन साहब, जो कि हाल ही में अपने कैरियर को, जो गवर्नमेंट सर्विस में थे, 34 साल का उनका खूबसूरत कैरियर उनका अपने गवर्नमेंट साइड पे अख्तिताम पजीर हुआ और उन्होंने इस 34 साल के अंदर जिस चीज़ पे काम किया वो थी शख्सियत साजी। मैं उसकी एक मिसाल आपके सामने हूँ। मैं डायरेक्ट शागिर्द हूँ और मैं जिनका शागिर्द हूँ वो भी यहाँ पे मौजूद हैं और जो उस्ताद हैं उनके जो उस्ताद हैं वो भी यहाँ पे मौजूद हैं। मैं दावत देता हूँ अपने हरदिल अजीज़ जो हमारे मंजूरुल हसन साहब हैं, प्रोफेसर हैं, मेरे उस्ताद मोहतरम हैं, और साथ हाजी साहब आपसे और इलियास भाई आपसे इस इजाज़त के साथ
کہ میں یہ اناؤنس کرنے جا رہا ہوں کہ ہمارے بورڈ آف ڈائریکٹر کے ممبر تو تھے 2002 سے، آج پروفیسر منظور الحسن صاحب مسلم ایجوکیشن سسٹم میں بطور ڈائریکٹر کالج آج ان کی تعیناتی یہاں پہ ہو رہی ہے۔ پروفیسر منظور الحسن نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جس ادارے کے ساتھ میں پچھلے 30 سالوں سے منسلک تھا، اس کا حصہ بننے پر میں خوشی محسوس کر رہا ہوں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہوتی ہے، وہ بندے کو نوازتا ہے، وہ بندے کو دیتا ہے کچھ، اور میرے خیال میں اللہ تعالیٰ نے ہر بندے کے اندر کوئی نہ کوئی صلاحیت رکھ چھوڑی ہے۔ آپ کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے کوئی صلاحیت رکھی، میرے اندر بھی کوئی صلاحیت رکھی، ہر بندے کے اندر اللہ نے کوئی صلاحیت رکھی ہے۔ ہمارے یہاں پرابلم یہ ہے کہ ہمیں خود پتہ ہی نہیں چلتا کہ رب تعالیٰ نے میرے اندر صلاحیت کیا رکھی ہے۔ جب اس کا کھوج ہم لگائیں گے، خود اپنے آپ کو دیکھیں گے، اپنے آپ کو پرکھیں گے، تب پتہ چلے گا کہ میرے اندر فلاں صلاحیت ہے اور اس سے میں مخلوق خدا کو فائدہ پہنچا سکتا ہوں۔ میں نے اپنا فرض پورا کیا۔ جیسے کہ سلیم نے آپ کو بتایا، میں نے 1989 نومبر 1989 میں ایز اے لیکچرر گورنمنٹ کامرس کالج ایبٹ آباد سے آغاز کیا، اور 15 مارچ 2024 کو 34 سال 4 ماہ گورنمنٹ سروس کرنے کے بعد یہاں سے ریٹائرمنٹ میری ہوئی۔ مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات نے بہت سی کامیابیاں دی، بہت کچھ سے نوازا، بہت مہربانیاں مجھ پہ رب تعالیٰ کی تھیں، اور ان میں ایک مہربانی میرے شاگرد ہیں، جو ہر مقام پہ، ہر جگہ پہ میری عزت کا، میری شہرت کا باعث بنتے ہیں۔ گزشتہ 2 ماہ سے میں گھر میں ہی تھا، میرا ایک ایونٹ چل رہا ہے، گورنمنٹ کے کام ہیں، وہ گورنمنٹ کے کام اتنے سست ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں چلتا کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن چونکہ سلیم حیات کی محبت، پیار کے ساتھ آپ ہمارے ساتھ آئیں، انشاءاللہ اب آپ لوگوں سے ملاقات کلاسز میں ہوگی، آپ کے کیمپس میں ہوگی، چاہے وہ مانسیرہ ہو، ایبٹ آباد ہو یا مردان۔ مجھے یقین ہے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے مجھے ہر مقام پہ نوازا، یہاں پہ بھی چونکہ میری بچیاں، میرے بچے میرے ساتھ ہوں گے۔ میں کل سلیم صاحب سے بات کر رہا تھا تو میں انہیں کہہ رہا تھا کہ اس میں کسی بندے کی اچیومنٹ نہیں ہوتی، یہ ٹیم ورک کی بات ہوتی ہے۔ جب آپ ایک اچھی ٹیم بنا لیتے ہیں تو پھر آپ بے فکر ہو کے سو جائیں، وہ ٹیم خود کام کرے گی۔ ڈائریکٹر HR غفران مجید، ڈپٹی ڈائریکٹرز مسز رفت سلیم اور ڈائریکٹر اسکولز اینڈ ایونٹس محمد حنیف نے ماہر تعلیم سابقہ پرنسپل اور مختلف عہدوں پر شعبہ تعلیم میں خدمات سر انجام دینے پر پروفیسر منظور الحسن کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا، دی مسلم ایجوکیشن سسٹم کا حصہ بننے پر مبارکباد پیش کی اور دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہا۔